अस्सलाम वालेकुम। मैंगल अब यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह हाजिर खिदमत है। नाजरीन, गिलगित बल्तिस्तान में आज इलेक्शन हो रहा है और 24 हल्कों में इलेक्शन हो रहा है। इसमें इस्तेकाम पाकिस्तान, नून लीग, PTI, पीपल्स पार्टी और दूसरी जमातें आज़ाद उम्मीदवार भी कसीर तादाद में हिस्सा ले रहे हैं। और अब तक के सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो वहाँ जीतने के उसके ज़्यादा सीटें लेने का इम्कान है। और आने वाले दिनों में मज़ीद जो वहाँ जमाते हैं उसमें इस्तेकाम पार्टी का भी है। बहरहाल उसमें नून लीग का तो ये है, मखलूत हुकूमत बनाने का भी इम्कान है। मगर आम आवाम ये कहती है, वहाँ के जो सियासी वहाँ के नुमाइंदगान हैं और वहाँ के जो रहनुमा, उन्होंने ये कहा पीपल्स पार्टी ने बेनज़ीर के दौर में भी वहाँ इस्लाहात की और जरदारी साहब ने ऑर्डिनेंस नाफिज किए। और यानी कि ज़्यादातर जो वहाँ काम हुए हैं वो पीपल्स पार्टी के दौर में हुए हैं, बुनियादी काम ज़्यादातर। तो उसमें इस्लामी तहरीक जो है वो भी भरपूर तरीके से हिस्सा ले रही है। वो इस्लामी तहरीक जो है उसके साथ भी पीपल्स पार्टी के गहरे गहरे रवाबित हैं। तो ये इस्लामी तहरीक जो है वो साजिद नकवी की जमात है, यानी कि जो तहरीक जाफरिया के रहनुमा हैं। तो इस हवाले से तमाम JUI भी वहाँ सरगर्म अमल है। तो अब तक की जो रिपोर्ट्स आई हैं उसमें माहिरीन पीपल्स पार्टी का पल्ला भारी नज़र आ रहा है वहाँ, क्योंकि और बिलावल और उन्होंने जलसा भी वहाँ किया। तो बहरहाल वहाँ कोई ऐसा चक्कर नहीं है कि फार्म 47 वाला कोई है। तो ये कोई लोग कह रहे हैं कि वहाँ फेयर इलेक्शन हो रहा है। राना सनाउल्लाह ने भी कहा, मुशीर वज़ीर आज़म के जो हैं, तो उन्होंने कहा कि वहाँ जो पार्टी जिसकी भी हुकूमत बनेगी वो उसको हुकूमत बनाने दी जाएगी और तमाम सियासी जमातों को सियासी सरगर्मी की आज़ादी है वहाँ। तो इसी हवाले से वहाँ जो गिलगित बल्तिस्तान में यानी कि जो PTI के हवाले से, तो PTI के रहनुमा जो वहाँ की अक्सरियत अहल तशरीह की होने के बाइस तो वहाँ रहनुमा गए थे। तो इसमें राजा नासिर अब्बास भी गए, तो कई कई जगहों पे उनके खिलाफ वहाँ बैनर भी आवेदा किए गए। और वहाँ गुज़िश्ता दिनों जो एक जब ईरान का ये कामलाई साहब का थाने हुआ तो जुलूस निकाले गए थे गिलगित में और उस तरफ। तो वहाँ पुरतशद्दुद वाक़यात हुए थे जिसकी जिम्मेदारी PTI पे डाली गई थी, या PTI जिम्मेदार थी और वहाँ के कुछ मजहबी रहनुमा, और जिसमें उस ज़माने में तो इस हवाले से कुछ लोग जो है वहाँ ये कह रहे हैं कि जना कि यानी कि उनसे इजहार गुस्से का इजहार करते हैं। बहरहाल इसमें कितनी सदाकत है और क्या है, PTI वाले तो मुसलसल ये कह रहे हैं कि हमें जाने नहीं दिया जा रहा, वो हमारा रास्ता बंद किया जा रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो मगर बहरहाल अब तक के जो वहाँ नुमाइंदगान गए, यानी कि हबीब अकरम जो PTI के माने हुए सहाफ़ी, उन्होंने भी ये कहा, फिर नजम सेठी के भी बड़े बड़े जो सहाफ़ी हैं। इसके अलावा हमारे जो वहाँ नुमाइंदगान मिंगल अब यूट्यूब चैनल के जो नुमाइंदगान गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद हैं, उन्होंने बताया कि इस सूरताल में इस्लामी तहरीक को वोट मिल सकता है और पीपल्स पार्टी को यानी कि भारी अक्सरियत से मिल सकता है। इसके अलावा जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो भी वहाँ जीत सकते हैं। इस्तेकाम पार्टी के भी लोगों को वहाँ पजीराई मिल रही है। तो ये एक तमाम लोग मिलकर एक हुकूमत बना सकते हैं और एक मजबूत हुकूमत बनाई जा सकती है। गिलगित बल्तिस्तान का वो इलाका है जहाँ से शायरा रेशम और शायरा अकरम गुजरती है। तो लाजमी इस इलाका ये एक बड़ा हसास नोयत का इलाका है और ये चाइना से मिलता है, पाकिस्तान को मिलाता है। तो बहरहाल इसमें इलेक्शन आज हो रहा है, शाम तक आपकी रिजल्ट सामने होगा। शाम तक इस वक्त पोलिंग जारी है। पोलिंग अभी तक की रिपोर्ट के मुताबिक बड़े पुरअमन माहौल में हो रही है और वहाँ के अवाम जो है यानी कि काफ़ी अमन पसंद लोग हैं वहाँ। कभी कभार कोई नाखुशगवार वाक़या पेश आ जाता है, कोई सियासी जमात या कोई ऐसे लोग उनके जज्बात से खेलें, या कोई बड़ा सानिया जैसे तो कामलाई साहब का सानिया हुआ तो उसमें कोई जज्बात से खेल के तो उसमें शरपसंद भी आ जाते हैं, फिर ये हो जाता है मसला। मगर बहरहाल वहाँ ओवरऑल अमन रहता है और तमाम यानी कि जो मसालिक के लोग वहाँ हैं, तशय्युओं की आबादी होने के बावजूद भी वहाँ तमाम मकातिब फिगर के, सुन्नत के और दूसरे आगा खानी बिरादरी और तमाम लोग बाहिमी शीर व शक्कर से रहते हैं और यकजहती से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो बहरहाल पाकिस्तान के सियासतदान यहाँ के यानी वो भी पाकिस्तान का हिस्सा है, जो यहाँ पाकिस्तान मकबूल जमातें पीपल्स पार्टी है,
نون لیگ ہے، کاف لیگ بھی وہاں الیکشن لڑ رہی ہے. تو یہ تمام لوگوں نے وہاں اپنی یعنی کہ سیاسی جلسے کیے، کارنر میٹنگ کی، اور بڑے بڑے وہاں جا کے یعنی کہ وہ لوگ جو کراچی میں رہتے ہیں، جو سندھ میں رہتے ہیں پیپلز پارٹی کے، انہوں نے بھی اس بہانے گلگت بلتستان کی سیر بھی کر لی اور وہ وہاں ہو کے بھی آ گئے. اسلامی تحریک سے وابستہ بھی کافی لوگ کراچی سے بھی گئے، اسلام آباد سے بھی گئے، اور نون لیگ کے بھی لوگ گئے. تو وہاں سب نے بڑے بڑے مرکزی رہنما بلاول یعنی کہ بختاور اور دوسرے یعنی کہ یہ تمام جو نواز شریف صاحب خود گئے. تو یہ لوگوں نے وہاں جا کے اپنا منشور پیش کیا، عوام کو موٹیویٹ کیا. مگر اس کے باوجود بھی جو ابھی تک کا سروے آیا ہے اس میں پیپلز پارٹی کو اکثریت بتائی جاتی ہے. اب اگر پیپلز پارٹی سے اس میں یہ ظاہر ہو جائے گا، آپ کو ناظرین ایک اور بات بتاتے چلیں کہ اگر پاکستان میں یعنی کہ اگر حکومت سے پیپلز پارٹی کا کھنچاؤ ہو رہا ہے یا کوئی دشمنی بڑھ رہی ہے، نفرت یا ناراضگی بڑھ رہی ہے، تو اس الیکشن میں بھی وہ ظاہر ہو جائے گا. کیونکہ وہاں کے عوام پاکستان کے محب وطن ہیں. اگر پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے کوئی ناراضگی کا اظہار کیا جائے گا تو وہاں جھرو جو پھرے جا سکتا ہے الیکشن پہ، تو پیپلز پارٹی کی سیٹیں کم ہو سکتی ہیں. تو بہرحال یہ صورتحال، اور اگر واضح اکثریت سے پیپلز پارٹی جیتتی ہے کیونکہ وہاں منصفانہ اور شفاف الیکشن ہوتا ہے، پھر بھی لازمی حکومت ہر جگہ موجود ہوتی ہے تو کچھ نہ کچھ دھاندلی کی جا سکتی ہے، اور عوام کی طرف سے بھی کی جا سکتی ہے، سرکاری اہلکار بھی کر سکتے ہیں. تو بہرحال یہ تو پاکستان میں ایک ماحول ہے. مگر پیپلز پارٹی کو وہاں کی حکومت مل جانا اور اقتدار وہاں کا بن جانا، اگر آنے والے دنوں میں جیتتی اور اقتدار بن جاتا ہے تو یہ آپ سمجھ لیں کہ حکومت کی پیپلز پارٹی سے بات چیت ہو چکی ہے، اور یعنی کہ معاملات طے ہو گئے. جو ناراضگیاں دوریاں بڑھ رہی تھیں وہ ختم ہو گئی ہیں. تو آپ کو یہ بات یقین سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کوئی ایسی ترمیم پیش نہیں کی جائے گی جس سے کوئی اختلافات پیپلز پارٹی ناراض ہو یا بڑھے. پیپلز پارٹی کی مرضی کے سے ساتھ ہی بجٹ میں تمام چیزیں شامل کی جائیں گی، اور پیپلز پارٹی کی مرضی کے ساتھ ہی تمام معاملات چلیں گے. صوبہ سندھ ہو یا وفاق ہو یا پیپلز پارٹی کی واضح رہے کہ اس وقت آزاد کشمیر میں بھی حکومت ہے، بلوچستان میں بھی حکومت ہے، اور اب اگر گلگت بلتستان میں آج سیٹیں نکال لیتی ہے پیپلز پارٹی اور دوسری جماعتوں کے ساتھ مل کے ہی حکومت بنا لیتی ہے، اور وہ حکومت ان کو آسانی سے بنانے دی جاتی ہے، تو بس پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ پیپلز پارٹی بس صرف وفاق رہ گیا ہے. وفاق میں جس دن پیپلز پارٹی کا مزید دل حکومت کے ساتھ ہوا تو وزیر اعظم بھی شاید بن جائے. بہرحال پیپلز پارٹی کا اس وقت پلہ بھاری ہے گلگت بلتستان میں. ناظرین، یہ ہم آپ کو مینگل یوٹیوب چینل کی طرف سے بتا رہے ہیں، اور امکان واضح طور پہ نظر آ رہا ہے. بہرحال کوئی بات، یہ ہار اور جیت تو الیکشن کا حصہ ہوتی ہے، تو یہ سب ہو سکتا ہے. کوئی یو ٹرن بھی ہو سکتا ہے عوام کی رائے کا. مگر بہرحال ابھی تک کی جو ہمارے وہاں کے جو نمائندگان کی رپورٹ کا ہے پیپلز پارٹی جیت رہی ہے. تو آنے والے دیکھتے ہیں، آپ بھی رزلٹ کا انتظار کریں اور ہم بھی اس رزلٹ کا انتظار کریں گے، کیونکہ گلگت بلتستان ایک امن پسند لوگوں کا صوبہ ہے اور علاقہ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.